अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े अहम सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, केपी में इमरान खान के नए और पुरजोश इंतखाब, वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की हवेलियां के जलसे में की गई शोला बयानी पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस ले लिया है। वज़ीर आला केपी का एबटाबाद की तहसील हवेलिया में जलसे से खिताब करते हुए कहना यह था कि जिले इंतजामिया और पुलिस को मैं ये पैगाम देता हूँ कि अगर उन्होंने कोई बदमज़गी की या रात की तारीकी में इलेक्शन रिजल्ट बदलने की कोशिश की तो फिर वो सुबह की रोशनी नहीं देख सकेंगे और दिन की रोशनी में कोई मसला आया तो फिर वो रात नहीं देख सकेंगे। अब इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने नोटिस ले लिया है उनकी इस गुफ्तगू का, और इसके बाद जारी प्रेस रिलीज में कहा गया है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने जिले इंतजामिया, पुलिस और इंतखाबी अमले को धमकाया है और जलसे में मौजूद अवाम जो है उनको इश्तियाल दिलाया। इलेक्शन कमीशन ने उमर अयूब का नाम लिए बगैर कहा कि इस मौके पर उनके साथ एक मुलजिम भी मौजूद था। इलेक्शन कमीशन की प्रेस रिलीज के मुताबिक नाज़रीन, सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव के गैर जिम्मेदाराना रवैये ने न सिर्फ NA-18 हरीपुर में पुरअमन ज़िमनी इंतखाब जो है उसका इनेकाद मुश्किल बना दिया है, बल्कि जिले इंतजामिया, पुलिस, इंतखाबी ड्यूटी पर तैनात अमले और वोटर्स की जानों को भी खतरे में डाल दिया है। इलेक्शन कमीशन ने सुहेल आफरीदी और रहनुमा PTI उमर अयूब की एहलिया शहरनाज को इंतखाबात एक्ट 2017 और ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर नोटिस जारी किया है और उन्हें कल तलब भी कर लिया है। पेशावर हाई कोर्ट की हिफाजती जमानत पर कारोबार हुकूमत संभालते हुए सुहेल आफरीदी की ये शोला बयानी PTI के कारकुनों में उन्हें पॉपुलर तो बना सकती है, लेकिन ये अंदाजे बयानाज़ीन उनके लिए मुश्किलें पैदा कर रहा है। वो पीका एक्ट के तहत पहले बाकायदा मुलजिम वज़ीर आला भी हैं। 9 नवंबर के रोज अडियाला जेल के बाहर मीडिया से की गई गुफ्तगू के बाद उन पर एक मुकदमा दर्ज हुआ था जिसमें उन पर इल्जाम है कि उन्होंने रियासत और कौमी सलामती के इदारों की साख को नुकसान पहुंचाया। अगर नाज़रीन इस्तगासा उन पर इल्जामात साबित कर देता है तो उन्हें 7 बरस की कैद हो सकती है। और इसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि सुहेल आफरीदी ने न सिर्फ हवेलिया के जलसे में शिरकत की बल्कि निहायत सख्त लबो लहजा भी इख्तियार किया, और इसका पहला नतीजा इलेक्शन कमीशन में तलबी के नोटिस की सूरत में सामने आ चुका है। यहाँ बहुत सारे सवाल पैदा होते हैं, जैसा कि तहरीक इंसाफ जो वफाकी हुकूमत और सियासी मुखालिफिन पर कानून से खिलवाड़ का इल्जाम लगाती है और इस्तिस्ना के खिलाफ मुहिम चला रही है, क्या वो ये समझती है कि उसे भी कोई इस्तिस्ना हासिल है? क्या उन्हें सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव होते हुए उमर अयूब साहब की जो एहलियां हैं उनके इंतखाबी जलसे से खिताब करना चाहिए था? उनकी शिरकत ने शहरनाज बानो की जो जीत है ये आसान कर दी है या उनके लिए एक मुश्किल खड़ी करती है? साथ ही साथ हम असद कैसर साहब की जानिब से मुस्तफी जजिस को अबुकला तहरीक की कमान संभालने की पेशकश पर भी बात करेंगे। इसके लिए हमारे साथ मौजूद होंगे PTI के रहनुमा अमजद खान नियाजी साहब, और इस वक्त मुझे ज्वाइन सारे मामले पर बात करने के लिए साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कुंवर दिलशाद साहब ने। कुंवर साहब, बहुत शुक्रिया, आप मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल रहे हैं हमारी रिक्वेस्ट पर। कुंवर साहब, पहले तो ये बता दीजिएगा कि बहुत सारी जगहों पर ये बात की जा रही है, खासतौर पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये कहा जा रहा है कि वज़ीर आला केपी ने इंतखाबी जलसे में जिस तरह से शिरकत की है और शिरकत के अलावा जिस तरह से उन्होंने यहाँ पर गुफ्तगू की है, उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन का जो इनकाद है उसको मुश्किल बना दिया है। तो क्या हम ये समझें इस चीज का कोई इम्कान है कि इलेक्शन कमीशन मुश्किल के आसान होने का इंतजार करेगा? सीधे लफ्जों में अगर मैं आपसे पूछूं तो इलेक्शन मौखिर किया जा सकता है यहाँ पर? ये बात दुरुस्त है। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का ये पॉइंट ऑफ व्यू, ये नुक्ता नजर कि केपी के वजीर आला सुहेल आफरीदी साहब ने बाकायदा इलेक्शन एक्ट की सरहिंद खिलाफ वर्जी की है, क्योंकि इलेक्शन एक्ट में जो सेक्शन 232 है, 234 है, उसमें ये लिखा हुआ है कि भी जब कौमी असम्बली का इलेक्शन हो, सूबाई असम्बली का हो या कोई भी लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन हो, उसमें कोई वजीर, सूबाई वजीर, वजीर आला, स्पीकर वो कॉन्स्टिट्यूंसी में नहीं जा सकते, वो किसी कंपेन का हिस्सा नहीं बन सकते। तो ये बाकायदा ये तो इलेक्शन एक्ट की खिलाफ वर्जी की उन्होंने कि वो बाकायदा उन्होंने जाके हरीपुर में जाके बाकायदा जलसे में या हवेलिया में जाके केपी के वजीर आला ने जो अपने उमर अयूब की जो अहलिया जो इलेक्शन लड़ रही है उसके हक में जो कंपेन चलाई वो गैर कानूनी है। उस पर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने नोटिस लिया है, वो तो बाकायदा कानून के मुताबिक नोटिस लिया है। अब ये केपी के वजीर आला ने जो इलेक्शन कमीशन के स्टाफ को या उनके अमले को जो धमकियां दी हैं, जिसकी बना पर के इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को आइन के आर्टिकल 245 के तहत आर्मी तलब करनी पड़ गई, तो ये सारे मामला गलत हो गए हैं। एक केपी का जो एक वजीर आला है वो सूबाई हुकूमत के वजीर आला हैं, लेकिन साथ साथ वफाक की इकाई के भी नुमाइंदा हैं बाकायदा। इस लिहाज से उनको ये महसूस करना चाहिए कि वो वफाक की इकाई के भी नुमाइंदा हैं, तो ऐसे मौके पर किसी आईनी इदारे को, सरबराह को या उनके अमले को धमकियां देना जो है वो गैर कानूनी और गैर इखलाकी है। अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को तलब किया है, अगर वो नहीं जाते
جیسے کہ روایت تو یہی چلی آ رہی کہ وہ نہیں جائیں گے. اگر وہ نہیں جاتے تو الیکشن کے پاکستان کے پاس تو اختیارات ہیں کہ ان کو وہ نااہل قرار دے دیں. بے شک وہ جا کے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جا کے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کروا لیں، لیکن نااہل قرار دینے کے تو اختیارات الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس موجود ہیں. اب ماضی میں بھی انہوں نے کئی ایسی مثالیں جس میں انہوں نے مثالیں موجود ہیں کہ جہاں انہوں نے نااہل قرار دیا. وہ لگا بات ہے کہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ نے فیصلے کو تسلیم نہیں ہونے دیا اور وہ عمل درآمد نہیں ہوا، لیکن فیصلہ تو الیکشن کمیشن دی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کے پاکستان کے پاس جو بہت بڑا امپورٹنٹ اختیارات ان کے پاس ہے سیکشن 10 کے تحت، وہ الیکشن ایکٹ کے تحت، جس میں کہ وہ باقاعدہ سخت سے سخت سزا بھی دے سکتے ہیں، 3 سال کی سزا بھی دے سکتے ہیں. یہ بھی اس میں سیکشن 10 کے میں لکھا ہوا ہے کہ جو الیکشن کمیشن پاکستان کی توہین کرے گا تو اس کو ہم سزا دے سکتے ہیں. یہ سارے معاملات تو اختیارات موجود ہیں. اب عمل درآمد کیسے کرتے ہیں؟ اب چونکہ ہماری پارلیمنٹ نے الیکشن کمیشن پاکستان کو بے پناہ اختیارات دے دیے ہیں، اب سپریم کورٹ پاکستان کے بھی اختیارات کم ہو گئے ہیں اور وہ چلی گئی ہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے پاس. اب اگر کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں کیس جائے گا. تو یہ تو صرف بلا وجہ وزیر اعلیٰ کے پی نے اپنے بلا وجہ میں ایک مصیبت کو لے لی ہے. ایکشن بھی ہوگا، کارروائی بھی ہوگی. تو یہ مصیبت جو ہے یہ الیکشن کے التوا کا سبب بن سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کل کوئی ایسی اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے؟ نہیں دیکھو جی، الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس تو سب کو پتا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن وہ نہیں ہے جو 2018 میں یا 2022 میں تھا. یہ الیکشن کمیشن 2025 کا ہے جس میں کہ بے پناہ اختیارات دیے گئے ہیں. آئین کا آرٹیکل 218 ہے، 219 بھی ہے، سارے اختیارات ان کے پاس موجود، 222 بھی ہے. اسی طرح الیکشن ایکٹ کا سیکشن 10 بڑا امپورٹنٹ ہے جس کے تحت اگر کوئی الیکشن کمیشن کی کوئی توہین کرے یا کوئی دھمکیاں دے تو ان کو وہ سخت سے سخت سزا 3 سال کی دے سکتے ہیں. تو یہ سارے معاملات سامنے موجود ہیں. یہ ساری پنڈورا باکس کل کھلے گا کہ جب اگر وہ الیکشن کمیشن کے طلب کرنے پہ وہ نہیں جاتے تو پھر الیکشن کمیشن اپنی کارروائی کیسے کرتا ہے، کس طرح کرتا ہے، اور اپنے اختیارات کو استعمال کرنے کے لیے انہوں نے تمام جو حربے تو جو اختیار کیے ہیں اس نے چیف منسٹر کے پی نے، اس کا سب کا جواب کل مل جائے گا. ٹھیک ہے، اور اگر وہ پیش ہو جاتے ہیں، جو باتیں انہوں نے کہی ہیں ان پر مطمئن کر دیتے ہیں الیکشن کمیشن کو یا معافی مانگ لیتے ہیں، تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے جو بھی مصیبت اس کو کہہ لیجیے ان کے سر پر ہے اس وقت الیکشن کمیشن کی جانب سے، یہ ٹل سکتی ہے؟ نہیں، یہ تو درست بات ہے، آپ نے بالکل صحیح کہا. ہم بھی محسوس کر رہے ہیں. میری بات ہوئی ہے، ابھی میں چند انٹرویو میں دے رہا تھا تو ابھی میری بات ہوئی ہے الیکشن کمیشن کے اعلیٰ حکام سے. تو انہوں نے یہ کہا جی ہمارے پاس مکمل اختیارات ہیں، ہم ڈسکوالیفائی کر سکتے ہیں، ہمارے پاس مکمل اختیارات ہیں. ابھی میری بات ہوئی ہے ابھی آدھے گھنٹے پہلے. انہوں نے کہا جی آپ کا ہم نے انٹرویو سنا ہے کہ جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جو آرڈر دیے تھے وہ پرانی عدالتوں نے دیے تھے جو الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد، لیکن اب جو نیا جو قانون بنا ہے، جو نئی کانسٹیٹیوشن کورٹ بن گئی ہے، تو یہ حالات بالکل بدل گئے ہیں، چینج ہو گئے ہیں. ان حالات کو دیکھتے ہوئے ہمارے پاس سب اختیارات ہیں. تو یہ تو میں نے ابھی میری بات ہوئی ان سے، اس لیے میں محسوس کر رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن پاکستان کے اختیارات تو بہت زیادہ ہیں اور اس کے کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا. اختیارات جو ہیں وہ تو الیکشن کمیشن کے بڑے ہیں نا، لیکن سی ایم کے پی کو کیوں یہ لگا کہ ان کے دائرہ اختیار میں یہ چیز آتی ہے کہ اگر الیکشن کو لے کر کہیں پر بھی عملہ یا متعلقہ جو ادارے ہیں یا عہدیداران ہیں وہ کہیں پر دھاندلی کرتے ہیں یا دھاندلی ہونے دیتے ہیں تو وہ ان کو سزا دے سکتے ہیں؟ یہ سی ایم صاحب نے کیوں یہ بات کی؟ آپ کو کوئی اس کی منطق سمجھ میں آتی ہے کنور صاحب؟ دیکھیے، دھاندلی کا سوال تو پیدا نہیں ہوتا، اس لیے کہ تمام جو سٹاف ہے وہ تو کے پی کے حکومت کے ماتحت ہے، وزیر اعلیٰ کے ماتحت ہے، پولیس جو ہے وہ بھی ان کے ماتحت ہے، آرمی جو ہے وہ تو صرف صورتحال کو کھڑے ہو کر دیکھے گی، کوئی خلا بازی نہ کرے، کوئی پولیس اسٹیشن پہ قبضہ نہ کرے. یہاں تک کہ آرمی کا کردار اتنا ہی ہے کہ پولیس اسٹیشن پہ کوئی قبضہ نہ ہونے دیں، کوئی تشدد نہ ہونا دیا جائے. لیکن پورا جو کے پی میں تو حالات بہت خراب ہیں. اب دیکھیں 200 سے زیادہ پولنگ اسٹیشن ہیں، اب 200 سے زیادہ پولنگ اسٹیشنوں کی حفاظت کرنا، دیکھنا، دہشت گردی بھی ہو رہی ہے، شرک پسندی بھی ہو رہی ہے، اور اس کے بعد الخوارج کے جو ہیں وہ بھی حملے ہو رہے ہیں. یہ سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے بڑا اہم رول ادا کرنا پڑے گا آرمی کو بھی اور پولیس کو بھی. یہ الیکشن جو ہے وہ 23 تاریخ کو بڑے پرامن طریقے سے ہو جائیں. لیکن وزیر اعلیٰ نے جو دھمکیاں دے کر حالات کو خراب کرنے کی کوشش کی بلا وجہ،
तो इलेक्शन कमीशन के स्टाफ को पीटीआई के लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है, अभी हम बात भी करेंगे अमजद खान न्याजी साहब से, लेकिन अभी तक जो डिटेल्स सामने आ रही हैं, पीटीआई का जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है, वो उन्होंने ये कहा कि जी वो तो धांधली रुकवाने की कोशिश कर रहे थे, वो तो मुतनब्बे कर रहे थे कि धांधली न हो, तो वो तो बेहतरी के लिए बात कर रहे थे। धांधली तो हो ही नहीं सकते ना, गवर्नमेंट उनकी अपनी है, धांधली कहां से पूरे, स्टाफ उनका अपना है, तो तमाम सिपाही हुकूमत पे धांधली के बारे में इस तरह से पहले लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात बयान करना ये दुरुस्त नहीं था। जब इलेक्शन के दिन आप देखें कि आपका स्टाफ मौजूद है, तो स्टाफ तो सारा केपी का स्टाफ ही मौजूद है, जो चीफ मिनिस्टर के मतहत ही है, और पुलिस जो है वो भी चीफ मिनिस्टर के मतहत है, तो धांधली कहां से हो जाएगी। असल बात तो ये कि अपने वोटर्स को लेके आए, अपना पोलिंग करवाएं, ताकि आराम से तसल्ली से पुरअमन हम माहौल पैदा करें। कुंवर साहब, आपको लगता है, देखिए आपका इतना वसी तजुर्बा है, आपको लगता है कि वो कह किसी और को रहे थे, सुना वो किसी और को रहे थे, उनके इल्म में कोई ऐसा प्लान आया हो धांधली के हवाले से? ये देखो, गुजारिश ये है कि हमारे सियासतदानों को भी तमाम देखना चाहिए कि हालात कहाँ जा रहे हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा एक आतिशफशां की तरह खड़ा है, बहुत खतरनाक सूरत हाल पैदा हो रही है, आर्मी की भी कार्रवाई हो रही है, दहशतगर्दी भी हो रही है, हर रोज हमारे नौजवान शहीद हो रहे हैं। तो ये सारी चीजों को देखते हुए हालात को ठंडे दिल से गौर व खोज करें। धमकियां देने से, जलसे करने से क्या फायदा है? आप लोगों को ये बताएं कि धमकियां देने से, जलसे करने से फायदा हो ना हो पीटीआई को, लेकिन होता हुआ जरूर दिखाई देता है। लेट्स सी अब कल इलेक्शन कमीशन इनकी अगर ये वहां पेश होते हैं, नहीं होते हैं, जो भी सिचुएशन रहती है हम आपको यकीनन आगाह करते रहेंगे। कुंवर दिलशाद साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, आप साबिक सेक्रेटरी रहे हैं इलेक्शन कमीशन के लिए, आपकी जो वसी मालूमात हैं, जो आपका इल्म है, उसमें से कुछ चीजें आप हमसे शेयर कर रहे थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। इलेक्शन कमीशन के का दायरा इख्तियार क्या है, किस तरह से दायरा इख्तियार जो है, इनफैक्ट जो इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात हैं वो बढ़ चुके हैं, ये कुंवर दिलशाद साहब हमें बता रहे थे। लेकिन क्यों वज़ीर आला साहब को ये लगा कि ये चीज उनके दायरा इख्तियार में आती है कि वो इस तरह से एक जलसा आम में शिरकत करें, वहां खिताब करें और फिर धमकी भी लगाएं, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। पीटीआई के सीनियर रहनुमा अमजद खान न्याजी साहब से एक ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करने से पहले हम बात कर रहे थे इलेक्शन कमीशन ने जो नोटिस लिया है सुहेल खान आफरीदी की हवेलिया में एक जलसे के दौरान की गई गुफ्तगू का, इनफैक्ट उसको धमकी करार दिया जा रहा है और कहा यह गया है कि उन्हें कल तलब किया गया है इसलिए कि उन्होंने पहले तो इस जलसा आम में उन्होंने शिरकत की हैसियत से की, और फिर ये जो सारी बातें उन्होंने की अमले को और जो जिम्मेदारान हैं वहां पर उनको किस तरह से उन्होंने ये धमकियां दी हैं, इस पर कल उनसे बास पुरस की जाएगी। इसी सिलसिले में बात करने के लिए कुंवर दिलशाद साहब का क्या मौक़िफ़ है, ये ब्रेक से पहले आप जान चुके हैं। पीटीआई इस पर क्या राय रखती है, क्या मौक़िफ़ रखती है, ये जानने के लिए हमने पीटीआई के सीनियर रहनुमा अमजद खान न्याजी साहब को दावत दी है। शुक्रिया सर, आप वक्त निकाल रहे हैं। न्याजी साहब, ये फरमा दीजिएगा कि चले अगर मगर के साथ ही सही, वज़ीर आला साहब को जिस धांधली का उन्होंने जिक्र किया है, क्या इसका पहले से कोई इल्म हो गया था, क्या कोई प्लान था जो उनकी नॉलेज में आया था कि उन्हें यहाँ पर पहुंचकर ऐसी गुफ्तगू करना पड़ी? सर आप देख रही हैं, हम जेर जबर भी कहते हैं तो पता नहीं कितना तूफान आ जाता है। और आपको इल्म होगा कि 8 फरवरी को हमारा पूरे का पूरा मैंडेट उठा के चले गए। उसके बाद जितने भी जिमनी इलेक्शन पंजाब के अंदर हुए हैं, बॉक्सेस उठा के लेके चले गए। चीफ मिनिस्टर ने तो कुछ भी नहीं कहा, उनकी बात को ट्विस्ट किया गया और उस पे इतना चाय की प्याली में तूफान उठा के अब इलेक्शन कमीशन में हेयरिंग भी स्टार्ट हो गई। मतलब क्या से क्या बना दिया गया। ये जमहूरियत तो नहीं है, जमहूरियत तो बर्दाश्त का नाम है। मुखालफिन को सोचना चाहिए। और फॉर्म 47 को कितनी जुल्म करोगे, कितनी फस्तायत करोगे। अब देखें, कलेक्टिव चीफ मिनिस्टर है, चीफ एग्जीक्यूटिव है, उसने एक डायरेक्शन दी है कि बाबा धांधली से बचो, धांधली का ख्याल भी ना आना। ये तो नहीं कहा कि हम धांधली करना चाहते हैं। अगर उन्होंने स्टेटमेंट दी है जिसको ट्विस्ट किया गया है तो उसको धमकी का नाम दिया गया है। देखें, चीफ मिनिस्टर ने ना कोई धमकी अमेज लेजा था, ना कोई उनका एटीट्यूड था। उसके बावजूद भी देखें यहाँ पे लोगों के साथ क्या, वो लोगों को उठा के जेलों में बंद कर दिया गया। अच्छा, हमने ना अमजद साहब जो सीएम साहब ने फरमाया है ना आज, जो सीएम साहब ने गुफ्तगू की है, उस गुफ्तगू का क्लिप भी हमने चलवाया है। थोड़ा सा मैं आपसे डिसएग्री यहाँ पर
اگر کر سکوں کہ آپ نے کہا کہ ان کا لہجہ جو ہے وہ دھمکی آمیز نہیں تھا، لیکن سر کسی سے یہ کہنا کہ اگر دھاندلی رات کو ہوئی تو ذمہ دار شخص صبح نہیں دیکھ سکے گا، اور اگر دن میں ہوئی تو وہ رات نہیں دیکھ سکے گا، یہ اگر کھلی دھمکی نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ اور آپ نے فرمایا کہ جمہوریت جو ہے وہ برداشت کا نام ہے، تو جمہوریت جو ہے وہ قانون کے احترام کا نام بھی تو ہے نا سر؟ اس نے اس کے کیا وہ لہجہ ایسا تھا یا اس کے ورڈز کو ایسے کوئی اس میں کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا۔ دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جو چیف ایگزیکٹو ہے اس کا مطلب یہی تھا کہ بابا آپ ذمہ دار لوگ ہیں، آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ نے دھاندلی کو روکنا ہے اور کوئی ایسا عمل نہیں ہونے دینا کہ اس کی ذمہ داری ہے افسر، جو بھی افسر ہوگا، اور کیونکہ آخر وہ صبح سرحد اپنا کے پی کے میں بیٹھا ہے، آفیسر ہوگا، کوئی کس پوسٹ پہ ہوگا، کوئی کس پوسٹ پہ ہوگا، تو ان کے بتانے کا مقصد ہے کہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ لا اینڈ آرڈر کو اور رول آف لا کو اور ایز پر جو الیکشن کمیشن کی جو روشنی میں جو الیکشن ہوں، یعنی کہ فیئر اینڈ فری الیکشن، تاکہ ہر ایک کو موقع مل سکے۔ امجد صاحب، فیئر اینڈ فری الیکشن کے حوالے سے تو یہ بھی کہا جاتا ہے نا کہ اس طرح سے سی ایم جو ہیں کسی بھی صوبے کے، وہ اس طرح سے کسی بھی الیکشن کیمپین میں جا کر جلسہ عام سے خطاب نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ نے کہا کہ انہوں نے صرف ایک ہدایات جو ہیں الیکشن کمیشن کے جو قوانین ہیں ان کی روشنی میں، امجد صاحب عرض سن لیجئے نا، اگر یہ ہدایات جاری کرنی تھی تو سی ایم صاحب اپنے آفس سے بھی کر سکتے تھے نا، حویلیاں جانے کی کیا ضرورت تھی سر اس کے لیے؟ آپ پنجاب کے اندر دیکھ لیں، سارے لوگ دن دناتے پھر رہے ہیں، ہر جگہ پہ دن دناتے پھر رہے ہیں، تو ان کو تو کسی نے یہ بات نہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ اور مخالفین، حالانکہ وہاں پہ تو پی ٹی آئی بائی کاٹ میں ہے، لیکن مخالفین کے جو اپنا امیدوار ہیں ان کے اپنا پوسٹرز کیا، بینرز کیا، ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے، ان کے ووٹرز کو، ان کے سپورٹر کو اٹھا کے تھانوں میں بند کیا جا رہا ہے۔ لیکن امجد صاحب، آپ کو نہیں لگتا کہ کسی کے غلط کام کو، کسی کے غلط فیل کو، غلط عمل کو آپ جسٹیفیکیشن کے طور پہ استعمال نہیں کر سکتے؟ جو سی ایم صاحب نے کیا، ناٹ ایٹ آل، نہیں، میں نے جسٹیفیکیشن نہیں دے رہا، میں سچ بتا رہا ہوں کہ سچ کو برداشت کریں، اور اپنے جو اگر آپ کی وہاں پہ کے پی میں گورنمنٹ نہیں ہے، لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں، تو میں ان لوگوں کو کہوں گا کہ وہ برداشت کریں جو فارم 47 کی گورنمنٹ کے بینیفیشری ہیں، آج گورنمنٹ بنا کے بیٹھے ہیں۔ اگر ایک صوبے میں لوگوں نے دھاندلی نہیں کرنی دی تو اس کی وجہ ہے کہ ان کی روایات ہیں۔ اچھا، لیکن امجد صاحب مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ الیکشن کمیشن نے ظاہر ہے کہ اس کا نوٹس لے لیا اور بہت ساری جگہوں پر یہ خبر گردش کری ہے۔ ابھی ہم کنور صاحب سے بھی بات کر رہے تھے، کنور دلشاد صاحب سے، تو انہوں نے کہا کہ اب جو ہے الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، اختیارات اتنے بڑھ چکے ہیں کہ اگر وہ چاہیں تو سی ایم صاحب کو ڈی سیٹ بھی کیا جا سکتا ہے، ان کو سزا بھی سنائی جا سکتی ہے اس عمل پر۔ ہاں آسما، کرنے کی تو یہ گورنمنٹ بہت کچھ کر سکتی ہے اور کر بھی رہی ہے، ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، قانون اور قاعدے میں تو کچھ نہیں کر سکتی، لیکن جو کچھ آج کل ہو رہا ہے وہ بھی کوئی قانون اور قاعدے میں تو نہیں۔ تو پھر امجد صاحب آپ موقع کیوں فراہم کرتے ہیں؟ آپ کو نہیں لگتا کہ اگر سی ایم نہیں گئے ہوتے تو عمر ایوب صاحب کی اہلیہ کے جو حلقہ ہے اس میں پرابلم نہ ہوتا؟ اب تو یہ بات بھی کہیں نہ کہیں کی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن ہی التوا کا شکار ہو جائے ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے۔ میں نے کہا کہ رات کا دن اور دن کا رات بنانے میں ویسے بھی ماہر ہیں۔ اچھا، مجھے پھر یہ بتا دیجیے گا کہ بہت ساری چیزیں جو جب ہم ان سے پوچھتے ہیں، ہم حکومت سے بات کرتے ہیں کہ کیوں آپ کے لیے اس طرح کی پرابلمز کریٹ کی جا رہی ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ اگر آپ زیر زبر پیش بھی کہتے ہیں تو اس کے اوپر بھی آپ کی پکڑ کی کوشش کی جاتی ہے۔ ابھی کہہ دیجیے کہ اسد کیسر صاحب نے جس طرح سے کہا ہے کہ مستعفی ججز کو وکلا تحریک کی کمان سنبھالنے کی ہم پیشکش کرتے ہیں، یہ آپ کو لگتا ہے کہ صحیح آفر ہے؟ اس طرح کی آفر کی جانی چاہیے، اور اس طرح کی آفر سے اور اس طرح کی تحریک چلانے سے معاملات جو ہے امجد صاحب وہ صحیح ہوں گے یا مزید خراب ہوں گے؟ سر آسما، یہ پاکستان کالے کوٹ والے نے بنایا تھا اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اور اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کرم کیا۔ ہم تو دیکھیں کتھارسس پہ، ڈیبیٹ پہ اور اس پہ یقین رکھتے ہیں، جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں۔ ہم تو پیس آف مائنڈ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تاکہ یہ ملک آگے کی طرف بڑھے۔ لیکن جن کالے کوٹوں والوں کو حکومت نے اپوائنٹ کیا ہے، پراپر ایک طریقہ کار کے ذریعے کیا ہے، 27ویں ترمیم کے بعد کیا ہے، ان کو بھی پھر اسی طرح سے قبول کیجئے جیسے آپ باقی کالے کوٹ والوں کی بات کر رہے ہیں امجد صاحب۔ آج آپ
IMF की रिपोर्ट पढ़ी है ना, उसमें बिल्कुल है, उन्होंने हमारे प्रोग्राम का निजाम हिस्सा भी है अदल पे सर वो जो आज हम शामिल करेंगे उस टॉपिक को मेरी प्रोग्राम बात में। सुन लेना। जी सर। चलो शामिल अगर करेंगे तो उस रिपोर्ट के अंदर खास तौर पे 26वीं तरमीम, 27वीं तरमीम और निजाम अदल पे जो सवालात उठे हैं, ये हमारे लिए बायस शर्म है। आज दुनिया के अंदर हम 142वें नंबर पे, पता नहीं वहां से गिर के आप पता नहीं 200 पे चले जाएंगे, ये हाल होगा। चाहिए ये था कि आप इसको बेहतर करते। आपने 160 केसों के लिए नई आईनी अदालत बना दी और सुप्रीम कोर्ट को सेशन कोर्ट बना दिया। आपने कौन सा कमाल किया? अशराफिया ने अपने गिर्द एक सेफ्टी वाल्व खड़ी कर दी कि जी हम बंदा मार देंगे, हम कोई भी क्रिमिनल ऑफेंस करेंगे, हमें कोई पूछने वाला ना हो। क्या किया उन्होंने? अपने लिए कुछ किया है ना। क्या उन्होंने पाकिस्तानी अवाम के लिए कोई ऐसे कावानीन मुतारिफ कराए या ऐसी लेजिस्लेशन हुई जिसमें आम आदमी का कोई फायदा हो? वो सिर्फ और सिर्फ फायदा जो है, देखिए रिपोर्ट में क्या था कि सियासी अशराफिया, माशी अशराफिया और नाहल जो ऑफिसरान है, उन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। बुनियादी मैं ये बुलेट्स पॉइंट्स बात कर रहा हूँ, मतलब रिपोर्ट में तो बहुत कुछ है, लेकिन क्रक्स पॉइंट्स यही हैं कि जो लुब लुबाब है सारे रिपोर्ट्स का, तो आप खुद अंदाजा करें कि हम कहाँ खड़े हैं। ठीक है, आप लुब्बे लुबाब की बात करें तो ये जो सारी गुफ्तगू अमजद खान नियाजी साहब हमने आपसे की है, इसका लुब्बे लुबाब भी थोड़ा सा हमें फरमा दीजिएगा। ये जो नोटिस जारी हुआ है कल तलबी का, सीएम साहब जा रहे होंगे, इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हो रहे होंगे, उमर अयूब साहब की एहलिया जा रही होंगी, शहरनाज साहिबा? जी, हमारे लॉयर जो है डिसाइड करेंगे कि क्या करना है और क्या नहीं करना, बेहतर वही समझते हैं। अभी तक इस बारे में कुछ डिसाइड नहीं हुआ है क्योंकि वक्त तो कम है, कल तलब किया गया है। नहीं किया है, मान लेते हैं। मैंने यही कहा कि ये सारा चीजें हमारे जो लीगल टीम है वो इसको बेहतर हैंडल करेगी। ठीक है, लेकिन आपकी इस गुफ्तगू से और जिस तरह से आप लोग इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, कैंपेन चला रहे हैं, इससे ये समझा जाए कि आपको इलेक्शन कमीशन पर कहीं ना कहीं एतमाद तो है ना, इसीलिए जाहिर है कि आप ये कैंपेन भी चला रहे हैं, हिस्सा भी ले रहे हैं। एतमाद ना होता तो आप हिस्सा ही ना लेते इलेक्शन में। सुने ना, इलेक्शन, मेरी बात सुने जी सर। देखिए, हम मुल्क में अनारकी नहीं चाहते। बेसिकली ये जो इलेक्शन कमीशन है, एतमाद 0% है, लेकिन हम चाहते हैं कि निजाम आगे की तरफ बढ़े, निजाम चले, सिस्टम चले। लेकिन बदकिस्मती है कि फॉर्म 47 की गवर्नमेंट आगे चलना ही नहीं चाहती। वो निजाम को स्टक करके बैठी है, अपने लिए मुश्किलात पैदा कर रही है। और ये निजाम जो मैंने पहले कहा कि ये बोसीदा होके गिर चुका है, निजाम बहुत सीधा होकर गिर चुका है, आप ये समझते हैं। और इलेक्शन पर आपको 0% एतमाद है, लेकिन उसके बावजूद आप लोग कैंपेन भी चला रहे हैं और उस कैंपेन में, उस जलसा आम में आपके सीएम भी शिरकत करते हैं। और अब उनको जो गुफ्तगू उन्होंने की है सुहेल आफरीदी साहब ने, उनके साथ साथ उमर अयूब की एहलिया शहरनाज जो यहाँ पर इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं, उनको भी कल तलब कर लिया गया। लेकिन अब आपने फरमाया कि आपके वकला अभी डिसाइड करेंगे आपकी टीम के आप लोगों को कल वहां जाना है या नहीं जाना है। बहरहाल बहुत शुक्रिया अमजद खान नियाजी साहब, आपने अपना मौक़िफ़ सामने रखा। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं और ब्रेक के बाद जब हम आपसे मिलेंगे तो IMF की एक रिपोर्ट, जिसका अभी अमजद साहब ने भी जिक्र फरमाया कि मुल्क की तरक्की में अशराफिया जो है, पाकिस्तान की तरक्की में यहाँ की जो अशराफिया है वो बहुत बड़ी रुकावट है, ये IMF की एक रिपोर्ट में कहा गया है। मजीद क्या डिटेल्स हैं और इस पर हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है, ये जानेंगे हम समर हारून बिलौर साहिबा से। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। वेलकम बैक नाज़रीन, अभी हम प्रोग्राम में बात करने जा रहे हैं IMF की पाकिस्तान के हवाले से चश्मकुशा रिपोर्ट की और अलार्मिंग रिमार्क्स की। नाज़रीन, IMF ने पाकिस्तान में गवर्नेंस और बदउनवानी से मुतालिक एक रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट में कहा यह गया है कि सियासी और माशी अशराफिया सरकारी पॉलिसियों पर कब्जा करके माशी तरक्की में रुकावट डाल रही है। करप्शन की नजर होने वाली रकम से पाकिस्तान में पैदावार और तरक्की में इजाफा हो सकता है। IMF का इसी रिपोर्ट के अंदर कहना यह भी है नाज़रीन कि गवर्नेंस बेहतर बनाने से पाकिस्तान की मईशत 5 से 6.5% तक बेहतर हो सकती है और पाकिस्तान 5 वर्षों में 5.6% तक GDP में इजाफा कर सकता है। रिपोर्ट में इस चीज़ का भी जिक्र है कि टैक्स सिस्टम पेचीदा, कमज़ोर इंतजाम और
जो निगरानी बदउनवानी है उसका बायस बन रहा है। सिर्फ IMF ही नहीं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में भी पाकिस्तान का नंबर जो है वो 2 दर्जा तनज़्ज़ुली के साथ 135वां हो गया है। इसी सिलसिले में हम बात करेंगे कि क्यों जी ये जो अशराफिया है इसको इतनी खुली छूट दी गई है, इस पर हुकूमत का आज जानने के लिए आज हमने हमारे स्टूडियोज़ में दावत दी है मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली समर हारून बिलोर साहिबा को, सीनियर रहनुमा हैं नून लीग के, उनसे बात करते हैं, वेलकम करते हैं। समर साहिबा पहले बहुत शुक्रिया आप मुझे ज्वाइन कर रही हैं। ये रिपोर्ट जिसका मैं तस्करा करी थी यकीनन आपके भी इल्म में होगी, टेक्निकल बातों में हम ज्यादा नहीं पढ़ते, सीधा सीधा मैं आपसे पूछ लेती हूँ। जो IMF ने सीधे सीधे लफ्जों में कहा है टैक्स चोरी हो रही है, मुल्क की अशराफिया कर रही है और मुल्क की अशराफिया के ऊपर कोई रोक टोक नहीं है। बहुत हद तक मैं IMF की इस रिपोर्ट से सहमत हूँ, क्योंकि हम सबको पता है कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, क्या लूप होल्स हैं जो एक्सप्लॉइट हो रहे हैं। हमारी इकोनॉमी अभी तक एक नॉन सिस्टमेटिक तरीके से चल रही है, और क्योंकि मैं खैबर पख्तूनख्वा से बिलोंग करती हूँ, मैं आपको ये वसूख से कह सकती हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा में कम अज कम 80-85% इकोनॉमी डॉक्यूमेंटेड नहीं है, ट्रेड डॉक्यूमेंटेड नहीं है, ट्रांजैक्शंस डॉक्यूमेंटेड नहीं है। हमें सिस्टम्स बनाने में टाइम लगेगा। ये इसमें ये नहीं है कि हम अपनी जिम्मेवारी से पीछे हट रहे हैं। और अगर आप देखें तो प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने अपने ऊपर वो ओनस लिया है सख्त फैसले करने का, टैक्स नेट को बढ़ाने के लिए। जो अब टैक्स चोरी में या नॉन फाइलर होगा, उनको आपको पता है तरह तरह की मुश्किलात हो रही हैं, बैंक अकाउंट उनके मुंजमद हो रहे हैं, ID कार्ड उनके ब्लॉक हो रहे हैं। ज्यादा लोगों को आप उस नेट में लाने की कोशिश करें, और उसके लिए सख्त हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं, जिन हरबों की वजह से हमें एज अ गवर्नमेंट बहुत ज्यादा ब्लो बैक भी होता है, क्योंकि हम लेकिन बहुत सारी जगहों पर आप पर तनकीद भी होती है। जैसे आप अवाम ये कहते हैं कि हमें तो टैक्स नेट में लाने के लिए, आपने खुद फरमाया कि बहुत सारे हरबे जो है वो इख्तियार किए जा रहे हैं, लेकिन जब हम नैब की बात करते हैं, जिन्होंने बड़ी जो अशराफिया है, जो बड़ा करप्ट माफिया है, उसके ऊपर हाथ डालना है, उसके लिए करप्शन की हद मुकर्रर कर दी है। 50 करोड़ रुपए से नीचे अगर कुछ हो रहा है तो वो तो करप्शन की मद में नहीं आएगा, उससे बड़ी करप्शन जो है उस पर बाज पुरस कर सकता है नैब। ये क्यों है? नहीं, देखिए आपको पता है नैब जो एक इदारा ऐसा है जो कि पाकिस्तान की हर पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के एक टूल की तरह यूज हुआ है। और अक्रॉस द बोर्ड अगर आप PTI के हमारे कोलीग से पूछेंगे, उनको नैब से गिले शिकवे हैं। अगर आप मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी, तो खत्म कर देना चाहिए। देखिए, लेकिन अकाउंटेबिलिटी का एक तरीकेकार तो होना चाहिए ना। जब तक हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव एंड क्लीन सिस्टम ऑफ अकाउंटेबिलिटी नहीं होता। अगेन मैं आपको खैबर पख्तूनख्वा की मिसाल दूंगी, क्योंकि मेरा काम है अपने सूबे की नुमाइंदगी करना। वहाँ तो बहुत बड़े बड़े कोहिस्तान में आप देखें, कोहिस्तान में ब्रिज नहीं है। बच्चियां क्लास प्राइमरी स्कूल की बच्चियां एक वुडन ब्रिज जिसके ऊपर लॉग्स लगे हुए क्रॉस करके हर रोज स्कूल आती हैं और जाती हैं। बारिश हो तो उनका स्कूल मिस हो जाता है, फ्लड्स आए तो वो बह जाते हैं। किस किस्म के पैसे वहां से निकल रहे हैं, किस किस किस्म की गाड़ियां वहां से निकल रही हैं, कितने कितने कैश अकाउंट्स वहां से निकल रहे हैं। अनबिलीवेबल। मतलब आई थिंक मैं और आप अगर वो मैथ्स करने बैठे तो हमें इतनी ज्यादा ना गिनती आएगी, ना हम उन इतने पैसों को किसी शुमार में कर सकेंगे। तो वी डू नीड, मतलब ये जो हमारी हो रही है, जिसमें अगर पॉलिटिकल फिगर्स इन्वॉल्व हैं, अगर ब्यूरोक्रेसी इन्वॉल्व है, अगर लोकल गवर्नमेंट ऑफिशियल्स इन्वॉल्व हैं, पॉलिटिकल फिगर्स इसमें इन्वॉल्व हैं, तो एक सवाल यहाँ पर ये बनता है कि एक सूबा जाहिर है PTI की वहां पर हुकूमत है, इतनी बड़ी बड़ी करप्शन के स्कैंडल्स वहां से आ रहे हैं, उसके बावजूद बानी की जो शोहरत है या PTI की जो सपोर्ट है वो क्यों नहीं कम हो पा रही? देखिए, एक तो हम जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, और हम बाकी पॉलिटिकल पार्टीज ये नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा से वोट नहीं उठाते या हमारा मैंडेट नहीं है। हम ये बार बार कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गिफ्ट कर दिया जाता है। उनके लिए वहां पे क्लियर प्लेइंग फील्ड बचा दी जाती। ये मैं मानूंगी, मैं जहां पे झूठ नहीं बोलूंगी। ये तहरीक इंसाफ पख्तूनख्वा में एक है, पॉपुलर जमात है। कोई कुछ करते क्यों नहीं? आई एम रियली सॉरी। बिलावल भुट्टो साहब पिछले दिनों आजाद जम्मू कश्मीर जाते हैं और वहां ये कहते हैं कि मैंडेट हमारा था, लेकिन
یہاں پر وزیر اعظم جو ہیں وہ کسی اور کے کہنے پر ان کے وزیر اعظم آتے رہے. آپ یہی گلہ کے پی کو لے کر رہی ہیں, تو پھر آپ دونوں جماعتوں کا تو اتحاد بھی ہے, کچھ کریں پھر اس کے خلاف جو لوگ ان کو بار بار مینڈیٹ دے رہے ہیں, یہ دیتے رہیں. دیکھیے, ہم نے وہاں پہ ایک جوائنٹ اپوزیشن بنائی ہے بھرپور قسم کی. ہم وہاں پہ دونوں پارٹیاں اور ہمارے ساتھ وہاں پہ JUI عوامی نیشنل پارٹی بھی مل کر ایک جدوجہد کر رہی ہے, کیونکہ نمبرز اتنے لاپ سائیڈڈ ہیں اسمبلی میں. تو دیکھیں, غیر آئینی کسی اقدام کی ہم سفارش نہیں کرتے. یہاں پہ میں آپ کو یہ ریمائنڈ کرا دوں کہ جو نیب کا صوبائی ادارہ تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کی پچھلی حکومت نے فارغ کر دیا. اب صوبے میں ایک خود احتسابی کا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. تو اگر ہم نیب کا ادارہ بھی بند کر دیں فیڈرل لیول پہ وداؤٹ برنگنگ ان این آلٹرنیٹو, تو پھر تو یہ کھلی چھوٹ ہو جائے گی. یہ جو IMF کی رپورٹ میں جو لوپ ہولز ہیں یہ تو اور بھی زیادہ ایکسپلوئٹ ہوں گے. یہ کچھ باتیں ایسی ہیں جن پہ ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کو اپنا انپٹ دینا چاہیے, کیونکہ یہ جو چیزیں آئیں گی یہ جنریشنز کے لیے پھر بنیں گی. جو سسٹم بنے گا, ہم ابھی بھی اگر آپ ہسٹری کی بکس میں جا کے دیکھیں, ہم ایک بہت نیا ملک ہیں. ہمیں تو ابھی 100 سال بھی نہیں پورے ہوئے. ہمیں اپنے سسٹمز ان پلیس کرنے پڑیں گے. لیکن یہ ملک پہ جب اشرافیہ نے اس کو لوٹنا ہوتا ہے تب یہ اتنا نیا ملک کیوں نہیں ہے جتنا انہوں نے لوٹا ہے. جس طرح چلے آپ نے کوہستان اسکینڈل کی بات کی, لیکن IMF کی رپورٹ پہ اگر آ جائیں, جتنا پیسہ اس ملک سے لوگ بنا گئے ہیں وہ عوام کی فلاح کے لیے بھی تو خرچ ہو سکتا تھا. لیکن تب ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم نئے ہیں اس لیے ابھی ہم عوام کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے. عوام کے لیے ہی کرنا چاہیے. دیکھیں, جہاں جہاں پہ جو چوری, میں تو اس کو چوری کہوں گی, لوگ اس کو کوتاہی کہتے ہیں, میں اس کو چوری کہوں گی. یہ چوری ہے جو ولفلی آپ کسی کا حق مار رہے ہیں. آپ جو پیسے عوام کے لیے ہیں یا حکومت کی سہولت کے لیے ہیں وہ آپ اپنے گھر لے جا رہے ہیں, تو یہ چوری ہے. جہاں جہاں چوری پکڑی گئی وہاں سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے اکراس دا بورڈ. اس میں کسی کی پولیٹیکل کی آپ بات کر رہی ہیں سمر صاحبہ, کہا جا رہا ہے کہ کل الیکشن کمیشن سے بھی کسی کو سزا ہو سکتی ہے. میں حویلیاں کی بات کر رہی ہوں جہاں پر ایک دھمکی جس کو کہا جا رہا ہے خاص طور پر آپ لوگوں کی جماعت کی طرف سے CM KP نے لگائی ہے. وہ تو آئی تھنک دنیا نے سنی ہے. اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو CM صاحب کا ایک الیکشن میں جانا ہی الیکشن کیمپین کے لیے وہ ایک الیکٹرل جلسہ تھا. وہاں پہ ساری باتیں, ساری تقریریں ایک اسپیسیفک سیٹ کے لیے ہوئی. پرائم منسٹر صاحب بھی جا سکتے تھے, وہ بھی وہاں پہ جھوٹے سچے, اور خدا نہ خواستہ کہ وہ جھوٹے وعدے کرتے, لیکن وہ بھی وعدے کر آ سکتے تھے. ان کے بھی ڈسپوزل پہ بہت سارے فنڈز اور بہت ساری امارات ہیں. لیکن کیونکہ ایک کوڈ آف کانڈکٹ ہے, جو بھی الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز PMLN کی طرف سے ہے وہ اس کیمپین کا حصہ نہیں بنے. انہوں نے اپنے آپ کو ایک سائڈ پہ رکھا ہے. ادھر CM صاحب جاتے ہیں, پہلے وہ ان کا جانا ہی غلط, پھر انہوں نے جو دھونس اور دھمکی دی. وہ لوگ کہہ رہے ہیں ایسی بہت ساری غلطیاں تو نون لیگ والے بھی کرتے رہے ہیں. بہت دفعہ ایسے جلسوں میں, ایسی مہم میں نون لیگ کے بہت سارے ایسے سربراہ جن کا نہیں جانا بنتا تھا, پبلک آفس ہولڈر تھے, وہ بھی جاتے رہے. نہیں, تو ہم ہر چیز میں پاسٹ کا وہ دیں گے. ایک چیز میں نے غلط کی, نہیں. دیکھیں, اگر میں اگین کہتی ہوں, ہمارے سسٹمز جیسے جیسے اسٹرکٹ ہوتے جا رہے ہیں, اب الیکشن کمیشن کے رولز بہت سخت ہیں. مطلب ہم لوگ تو ادھر سے ادھر بھی کبھی کسی کے لیے, صرف ان کے لیے سخت نہیں, ہمارے لیے بھی سخت ہے. ہم لوگ کیمپین کرنے نہیں گئے کیونکہ ہمیں کہا گیا تھا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سختی جو ہے یہ مزید سخت ہوتی ہوئی کل ہمیں دکھے گی؟ لیکن آپ مجھے ایک بات, پرسوں وہاں پہ الیکشن ہے, یہ سٹنگ CM ہے, ٹھیک ہے. الیکشن بہت کانٹے دار ہوگا کیونکہ الیکشن ہوگا, ابھی جو حالات ہیں آپ کو لگ رہا ہے الیکشن ہوگا, انلیس کل کوئی بہت بڑا فیصلہ الیکشن کمیشن لے لے. اور دیکھیں, وہ بڑا فیصلہ ہماری طرف سے پرومپٹ نہیں ہوا. ہمارے تو کینڈیڈیٹ, ہماری تو جو پروونشل لیڈرشپ ہے وہ سارے پھر رہے اپنی, انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہے کہ وہ کیمپین کے ذریعے یہ سیٹ نکال دے. کوئی وہاں پہ پرائم منسٹر صاحب نہیں آئے, کوئی وہاں پہ بڑی بڑی دعوے وعدے نہیں ہوئے. ایک جیسے ایک ہلکے کی الیکشن کیمپین ہوتی ہے اس کو چلایا گیا ہے. باتیں تو اس سائڈ کے اسٹیج سے ہوئی ہے نا, ایک بہت بڑا اسٹیج سجا کے لیے کوشش کر رہے ہیں اپنی ایفرٹس کے ذریعے, اپنی کیمپین کے ذریعے. CM صاحب نے یہ الزام لگایا ہے کہ ان کو بالکل بھی الیکشن کمیشن کے اوپر PTI کہہ رہی ہے کہ ان کو 0% ابھی امجد خان صاحب سے بات کر رہے تھے اعتماد ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ دھاندلی ہو سکتی ہے, اسی لیے انہوں نے دھمکی. نہیں, تو مجھے ایک بات بتائیں, CM صاحب نے امن جرگا رکھا, وہاں پہ انہوں نے اگینسٹ بیٹر ججمنٹ
نہیں کرنا چاہیے تھا. پختون تحفظ موومنٹ کے دو جو اہلکار ہیں ان کو بلایا, پہلے ان کو بلایا الیکٹڈ جو پارٹیز ایک ڈفرنٹ سٹرکچر فالو کرتی ہیں ان کے بیچ میں ایک موومنٹ کے لوگوں کو بلایا. ان کو بلا کے پہلے ان کو تقریر کے لیے نہیں چھوڑا. جب وہ وہاں سے گئے تو وہ آج دن تک لاپتہ ہیں. سی ایم صاحب ایک کا سر پھاڑ رہے ہیں, دوسرے کو دھمکی دے رہے ہیں. پہلے تو آپ کے جو جرگے پہ لوگ آئے تھے, آپ کے جو مہمان لاپتہ ہوئے ان کا پتہ کرا لیں. دوسری بات یہ کہ جو پرسوں الیکشن ہے ان کو اپنی ہار نظر آ رہی ہے, اس لیے انہوں نے اس قسم کی بات کی ہے. پی ٹی آئی کو ہار دکھائی دے رہی ہے, اس لیے آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس طرح کے الزامات اور دھمکی اور دھونس دھمکی دگ لگا رہے, لیکن یہ اچھی بات نہیں ہے. وہ ایک چیف منسٹر کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کوئی گلی کے گنڈے نہیں ہیں کہ وہ وہاں پہ گلی کے گنڈے نہیں ہیں. اور شاید یہ وجہ ہے کہ ان کی جو دھمکی ہے اس کا نوٹس جو ہے لیا گیا. لیٹس سی آپ والی بات کے کل کیا ہوتا ہے, کوئی بڑی خبر بھی آ سکتی ہے الیکشن کمیشن سے. بہرحال بہت شکریہ سمر ہارون دلور صاحب. میری بڑی خواہش تھی کہ آپ سے اور ڈیٹیل میں بات ہوتی, خاص طور پر سی ایم بلوچستان کے حوالے سے بھی بہت ساری خبریں آ رہی ہیں, گورنر کے پی کے حوالے سے بھی, بٹ افسوس کہ ہمارے پاس وقت کم ہے. آپ کو ہمیں شکریہ ادا کرنا ہوگا. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا. منڈے کو دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.